बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। हफ्ता 29 नवंबर 2025। नाज़रीन किराम, इस वक्त अफगानिस्तान के लिए वाइट हाउस पर होने वाला हमला एक ऐसा मुद्दा बन चुका है जिसकी अब इन्हें इंतहाई भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। अमेरिका ने तालिबान हुकूमत से खूनी इंतकाम का फैसला कर लिया है। टारगेट लॉक कर लिए गए हैं और पाकिस्तान समेत पूरे का पूरा रीजन जो है वो ऑलरेडी हाई अलर्ट पे जा चुका है। इस वक्त एक चीज तो वैसे ही वेल एस्टैब्लिश्ड है कि तालिबानी रिजीम के शर से कोई मुल्क महफूज नहीं। ये खित्ता तो दूर की बात, पाकिस्तान ताजिकिस्तान के बाद अब चीन इसका नया विक्टिम है। ईरान उज्बेकिस्तान पहले से तंग है और अब इनके जो असरात हैं दहशतगर्दी के वो व्हाइट हाउस तक देखे गए हैं और व्हाइट हाउस के करीब, व्हाइट हाउस पर ही इसे हमला डिक्लेयर किया जा रहा है। और अब तो इवन ये बताया गया है कि जो 2 नेशनल गार्ड्स को शूट किया गया अफगान नेशनल की तरफ से, उनमें से एक की मौत हो चुकी है और एक की हालत तशवीशनाक है। अच्छा, अब ये इन तमाम तर अनकन्फर्म्ड रिपोर्ट्स के दौरान अब जो खबर आ रही है वो तालिबानी रिजीम के लिए अब तक की सबसे परेशान कुन खबर होने जा रही है। व्हाइट हाउस हमले के बाद इन पर किस तरीके से अमेरिका स्ट्राइक करने जा रहा है और अमेरिका ने कौन कौन से अपने टारगेट्स जो हैं वो लॉक कर लिए हैं, इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। अब नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो आपको मालूम है कि पाकिस्तान जो है वो भी इंतहाई कदम जो है वो उठाने के करीब है और पाकिस्तान की जो सिचुएशन है वो भी हम सब देख चुके हैं कि पाकिस्तान के लिए अब ऑप्शंस कम है और अनकरीब पाकिस्तान एक बड़ा ऑपरेशन करेगा, बड़ी स्ट्राइक करेगा जो कि एक बफर जोन के कयाम तक इंतहाई इंपॉर्टेंट होगा और पाकिस्तान उस वक्त तक रुकेगा नहीं। अच्छा, अब चाइना रिसेंटली तंग है। चाइना ने एडवाइजरी जारी कर दी, ताजिकिस्तान बॉर्डर में अपने शहरियों के लिए हाईएस्ट सिक्योरिटी अलर्ट जारी कर दिया। अब इस सब में पाकिस्तान का बिल्कुल अमेरिका और अफगानिस्तान के दरमियान जो मामलात है उससे कोई लेना देना नहीं है। इसी तरीके से बाकी मुल्क जो है वो अपने अपने तई तंग है, लेकिन अल्टीमेटली बात यह है कि जहां जहां पर भी दहशत गर्दी हो रही है, जो जो मुल्क तंग है, हर चीज का सिरा जो है वो अफगानिस्तान से जाकर मिलता है। अब आप ये देख लें नाज़रीन इकराम कि चीन ने अपने शहरियों को सरहदी इलाकों से फौरी इनखला की हिदायत कर दी है। अच्छा, इसके साथ ही साथ ऑन दी अदर हैंड अमेरिका जो है वो पाबंदियां लगा रहा है। पहले अमेरिका ने अफगान शहरियों पर पाबंदी लगाई और अब नाज़रीन इकराम आप अंदाजा करें कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने कह दिया है कि उनकी इंतजामिया तीसरी दुनिया के तमाम मुल्कों से हिजरत को मुस्तकिल तौर पर रोक देगी। यानी जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं, जो तरक्की पजीर ममालिक हैं, वो कह रहे हैं कि मक्कू ठप्पो। ये अफगानों ने इतना इनकी नाक में दम किया कि वो कह रहे हैं कि पूरी दुनिया से जो थर्ड वर्ल्ड है, जो तीसरी दुनिया के ममालिक हैं, उनसे मुस्तकिल तौर पर ही हिजरत को रोक दो कि कोई अमेरिका आ ही ना सके। और यह ऐलान व्हाइट हाउस के करीब बुध को होने वाले हमले में नेशनल गार्ड के एक रुकन की हलाकत के बाद यह बयान सामने आया है। और सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कहा कि वो तीसरी दुनिया के तमाम ममालिक से हिजरत को मुस्तकिल तौर पर रोक देंगे ताकि अमेरिकी निजाम को मुकम्मल तौर पर बहाल किया जा सके। फिर इन्होंने कहा कि भाई लाखों केस जो हैं गैर कानूनी दाखिलों के वो भी बंद करेंगे, खत्म करेंगे और हर उस शख्स को मुल्क से निकालेंगे जो अमेरिका के लिए एसेट नहीं है, जो कि अमेरिका के लिए फायदामंद नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि वो गैर शहरियों के तमाम विफाकी फवाइद और सब्सिडीज जो उन्हें बेनिफिट्स मिलते हैं वो खत्म कर देंगे और ऐसे मुहाजिरीन की कानूनी शहरियत मंसूख कर देंगे जो दाखिली अमन को नुकसान पहुंचाते हैं। मतलब इवन अफगान शहरियों के तो इन्होंने कह दिया कि ग्रीन कार्ड जिसे मिल भी चुका है ना, उसे भी रिव्यू करो और निकालो, उठा के फेंको, कोई जरूरत नहीं है हमें इनकी। अच्छा, ऑन दी अदर हैंड मैं आपको यह बताऊं कि इस वक्त नाज़रीन इकराम रिपोर्टेडली अमेरिका की हुकूमत जो है वो प्लान कर रही है एक स्विफ्ट रिस्पॉन्स जो अफगानिस्तान के अंदर मौजूद टेररिस्ट सेंचुरीज हैं। और याद रखिएगा, अफगानिस्तान के अंदर टीटीपी, बीएलए, जमातुल अहरार, आईएमपी, ये सब तो वो ग्रुप्स हैं ना जो पाकिस्तान मुखालिफ है। फिर इसी तरीके से आईएसकेपी है, इस्लामिक स्टेट ऑफ खुरासान प्रोविंस, वो इस रीजन को देखती है। फिर इसी तरीके से चाइना के हवाले से इनके मुल्क के अंदर मौजूद है दहशतगर्द गिरोह, ईरान के हवाले से अलग दहशतगर्द गिरोह है, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान। अब दाइश और अलकायदा जो है वो अमेरिका के हवाले से दे हैव ग्लोबल एस्पायरेशंस। ये याद रखिएगा कि उनके ग्लोबल एस्पायरेशंस हैं, उनके आलमी सतह पर। और अभी तालिबानी रिजीम ने जो हजारों लोगों को अपनी जेलों से निकाला है, जो हार्डकोर क्रिमिनल्स और हार्डकोर टेररिस्ट हैं, आपको लगता है कि भाई क्या वो सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होंगे? हम तो भाई सर पीट पीट के दुनिया को बता चुके हैं कि इनका असल रूप देखो, इनका असल चेहरा देखो, इनकी हकीकत देखो, ये कैसे लोग हैं। लेकिन अब इसमें मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त नाज़रीन इकराम
بتایا یہ جا رہا ہے کہ امریکہ کی جو ملٹری ہے، رپورٹڈلی امریکہ کی ملٹری نے، اور یہ انٹرنیشنل میڈیا پر رپورٹ ہو رہی ہے یہ خبر، کہ نا سوئفٹ اینڈ ڈیسائسو رسپانس ٹو دا انپریسیڈنٹڈ اٹیک آن وائٹ ہاؤس، جو وائٹ ہاؤس پر حملہ ہوا اس کا ایک سوئفٹ اور ڈیسائسو رسپانس دیا جائے گا۔ امریکہ کی ملٹری فورسز نے لاک ڈاؤن کر لیے ہیں کی ٹارگٹس افغانستان میں، اور آفیشلز نے یہ کنفرم کیا ہے the strikes are part of an ongoing effort to neutralize terrorist networks suspected of orchestrating the assault on the nation's capital۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ ناظرین اکرام یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ کابل، غزنی اور اس کے قریب، اور پھر ایون یاد رکھیے گا کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بگرام کے حوالے سے جو نیریٹو رکھتا ہے وہ سب کو پتا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ہم بگرام حاصل کریں گے ورنہ بیڈ تھنگز ول ہیپن ٹو افغانستان اینڈ افغان طالبان۔ ایک تو امریکہ جو ٹرمپ یہ بات کر رہا ہے نا، ایک تو انہیں جو ویکلی ان کی امداد کرتے ہیں نا طالبانی رجیم کی، وہ بند کرنی ہوگی۔ طالبانی رجیم کو کب تک آپ ان ریکگنائزڈ گورنمنٹ کو افغانستان کے لوگوں کے فنڈز دیں گے؟ اور یہ کیا گارنٹی ہے کہ ان فنڈ سے دہشت گردی فنڈ نہیں ہو رہی، دہشت گردی اسپانسر نہیں ہو رہی، ٹیررسٹ جو ہیں ان کی سہولت کاریاں نہیں ہو رہی؟ یہ سب کچھ دیکھنا ہوگا۔ یہ تشویشناک پہلو ہے، یہ پریشان کن چیز ہے، اینڈ obviously یہ سارا پوری عالمی امن کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے۔ اب امریکہ کی طرف سے جو سٹرائکس ہیں، پاسبل سٹرائکس کا جو چانس ہے، اس میں obviously چائنا اسے بہت کلوزلی مانیٹر کرے گا، پاکستان از آلریڈی آن ہائی الرٹ، تاجکستان، ازبکستان، ایون رشیا بھی اور اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک گھر نہیں چھوڑا انہوں نے۔ چائنا اس پر کیا کہے، پاکستان اس پر کیا مذمت کرے، یا پاکستان کیا کہے نہ کرو ان کے ملک میں سٹرائک؟ بھئی ہر ملک تنگ ہے، ہر ملک تو اپنی سٹرائک کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ وہ تاجکستان دیکھ رہا ہے کہ ہم کیسے ٹیرر کے نیٹ ورکس کو نیوٹرلائز کریں، کیسے ایئر سٹرائکس کریں۔ پاکستان بفر زون بنانے کی بات کر رہا ہے، چائنیز نیشنلز کو طالبانی رجیم کی ایما پر چلنے والے دہشت گرد گروہوں نے مار دیا۔ تو یہ ساری چیزیں ان کا وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ان کا وہ جو بھرتا جا رہا ہے گھڑا گناہوں کا، وہ بھرتا جا رہا ہے، اور پوری دنیا ان سے تنگ ہے، اور اس میں وہ ملک بھی جو آپس میں الائز نہیں ہے۔ چائنا افیکٹی ہے، پچھلے 72 گھنٹوں میں پاکستان کی پولیس افسران پر انہوں نے حملہ کیا، تاجکستان کے اندر گھس کر چائنیز نیشنلز پر، امریکہ کے اندر نیشنل گارڈز۔ آپ دیکھیں نا کوئی ایسا سٹیک ہولڈر ہو جو ان کے شر سے بچاؤ، جو ان کی ساری صورتحال سے بچاؤ۔ تو آئی تھنک دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ، ویری بگ، اور پاکستان کو اس کے اوپر ارجنٹلی ایک کنسنسس بھی بلڈ اپ کرنا ہوگا۔ اور پاکستان تو پہلے ہی امریکہ کو یہ تانا دے چکا ہے کہ بھائی آپ جو ہتھیار چھوڑ کے گئے تھے نا، وہ ہتھیار ہمارے خلاف یہ استعمال کر رہے ہیں، اربوں ڈالر کا۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ پریشان کن ہیں، یہ تشویشناک ہیں، اور امریکہ کو ان سب کو امریکہ بھی دیکھ رہا ہے۔ اور اب امریکہ کو جب اپنے پہ آئی ہے، جب امریکہ افیکٹ ہوا ہے، جب امریکہ کو اس کی حدت اور شدت محسوس ہوئی ہے، اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ بھائی خونی انتقام تک امریکہ جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے، اور طالبانی رجیم کو اور افغانستان کو اس کی ایک بہت بڑی اور ہارڈ ترین کاسٹ جو ہے وہ پے کرنی پڑ سکتی ہے۔ سو ونس اگین دس ریجن از آن ہائی الرٹ۔ طالبانی رجیم کی ہٹ دھرمی، ان کی ٹیررسٹ والی سوچ، ان کی نان اسٹیٹ ایکٹرز کی طرح اپنے ملک کو چلانے کی اور مرسنریز بن کر، کرائے کے قاتل بن کر آپریٹ کرنا، مطلب ان کے اوپر ان کی حکومت کبھی تسلیم ہو ہی نہیں سکتی۔ وہ حکومت جو کہتی ہو کہ بھائی ہمارے ہمسائے سے لڑائی ہوئی نا تو ہم جنگ نہیں کریں گے، ہم خود کش بمبار ادھر بھیجیں گے، یہ سوچ ہی ان کی خود کش حملوں والی ہے، سوچ ہی ان کی دہشت گردانہ ہے۔ وہ بھائی انہیں کون تسلیم کرے گا دنیا میں؟ آسٹریلیا نے کہا ان پر پابندیاں لگاؤ، ہیومن رائٹس واچ کہہ رہا ہے یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کر رہے ہیں۔ تو ان کے جو گناہوں کا گھڑا ہے وہ بہت زیادہ بھرتا جا رہا ہے، بلکہ اوور فلو ہو چکا ہے، اور اب دنیا جو ہے وہ اسے دیکھ رہی ہے، اور دنیا اس کی وکٹم بن چکی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔